अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच की तलाश। मैं हूं आपका मेज़बान उसामा एजाज। नाजरीन, रहबर मौज़म सैयद आयतुल्लाह अली ख़ामनाई अमरीकी और इजरायली हमलों में शहीद हो गए हैं। बताया जा रहा है यह हमला उनके दफ्तर पर किया गया जहां उनके अहले खाना भी मौजूद थे। सैयद आयतुल्लाह अली ख़ामनाई 1989 से ईरान के सुप्रीम लीडर थे। वो आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी के जानशीन की हैसियत से तकरीबन 3 दिहाइयों से ज़ायद अरसे तक ईरान की सियासी और अस्करी पॉलिसी के महवर रहे। उनकी शहादत पर ईरान में 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा सोग का ऐलान किया जा चुका है। नजफ, करबला और मशहद में सोग की फ़ज़ा है। रोज़ा इमाम रज़ा पर स्याह परचम लहरा दिया गया है। दूसरी जानिब ईरानी पासदारान इनक़लाब ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ छठे मरहले के हमलों का ऐलान करते हुए खित्ते में अमरीकी तनसीबात और इसराइली अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया है। तल अवीव, खलीजी रियासतों और अमरीकी अड्डों पर हाई अलर्ट है। पाकिस्तान में भी इस वाक़े पर शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गहरे दुख और तशवीश का इजहार किया, जबकि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अवाम से पुरअमन रहने की अपील की। मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे जारी हैं और सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। नाज़रीन, सवालात बेशुमार हैं। क्या ये बाकायदा ऐलान जंग है? क्या खित्ता मुकम्मल जंग की लपेट में आ जाएगा? क्या आबनाए हुर्मज़ बंद होने से आलमी मईशत हिलकर रह जाएगी? और पाकिस्तान को इस नाजुक मरहले पर कौन सी सिफारती हिकमत अमली अपनानी चाहिए? इसी हवाले से गुफ्तगू कर लेते हैं हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जिनका ताल्लुक ईरान से है। मजहबी रूहानी पेशवा हैं अल्लामा अरबाब मौसवी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। अल्लामा साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा। अलामा साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। अलामा साहब, हमसे बेहतर आप ये तमाम तर चीज़ें, तमाम तर जो सिनेरियो है उसको देखते भी हैं, समझते भी हैं। आप क्या कहेंगे ख़ामनाई साहब के इंतकाल के बाद जो शिया उलमा की क़यादत का जो सिलसिला है वो कैसे आगे बढ़ेगा? देखें, ये शहादत हमारा विरसा है और हमने करबला से लेकर आज तक ये शहादतें देते आए हैं और अपने लाशें उठाते रहे हैं। हमारे लिए ये कोई पहली मर्तबा का मसला नहीं है कि हम आगे अपनी स्ट्रेटेजी क्या प्लान्स करेंगे। हमारा सारा सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ेगा और इंशाअल्लाह ये सेहूनी कुव्वतें, ये कुफ़ारी कुव्वतें इंशाअल्लाह निस्तो नाबूद होंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह फौरी तौर पर ईरान में आयतुल्लाह अली रज़ा आराफ़ी साहब, जो कि खुद जामतुल मुस्तफ़ा के हेड भी रह चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त रहबर मुअज़्ज़म की एक जो सीट थी उस पर एक टेम्परेरी तौर पर तैनात हो चुके हैं और अभी ये मुशावरात चलेंगी। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर जो है एक मुस्तकिल रहबर आज़म सुप्रीम लीडर का इंतखाब किया जाएगा और तब तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह से सिलसिला जिस तरह था और ऐसा तरीके से मजीद बढ़ेगा और रहबर मौज़म की ये शहादत ये बिल्कुल भी रायगा नहीं जाएगी। शहीद का खून हमेशा रंग लाता है। हमें इससे सबक सीखना चाहिए। हमें पूरे जितने भी ममालिक हैं, G7 हो या उसके अलावा हमारे मुल्क के पाकिस्तान के अंदर जितने भी अवाम हैं, इन सबको यकजहत एक जगह पर होकर मुत्तहद होकर काम करना चाहिए और मुत्तहद होकर दुश्मन को बताना चाहिए कि हम सब मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं। तुम कभी शिया सुन्नी करके किसी को नहीं मार सकते हो। हम सब के सब मुसलमान हैं। अच्छा अलामा साहब, मैं यहाँ पे ज़रा इंटरप्ट करूँगा। इस वक्त हमारे एक और मोअज़्ज़ज़ मेहमान जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से PTI के सीनियर रहनुमा रिजवान खानज़ादा साहब, वो भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। रिजवान खानज़ादा साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा अलामा साहब, आपकी जानिब आऊँगा। अलामा साहब, ये जो रहबर मौज़म के बाद जो खला पैदा हुआ है, ये खला किस तरीके से फुलफ़िल होगा? क्योंकि रहबर मौज़म एक मकाम, एक रुतबा रखते थे, एक बहुत बड़ा एक गैप और एक स्पेस नज़र आ रहा है और जो माहिरीन हैं वो भी ये बात कह रहे हैं कि जिस तरीके से रहबर मौज़म ने जिस तरीके से लोगों को एक यकजा किया हुआ था उम्मत मुस्लिमा को, तो ये उम्मत के दरमियान जो खला पैदा हुआ है सर, ये कैसे फुलफिल होगा? जी, ये बिल्कुल कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। हाँ ठीक है, रहबर मुअज़्ज़म जैसी शख्सियत
शायद सदियों तक पैदा ना हो सके। मगर ये है कि ये दीन का काम है, ये इनके वारिस इस सिलसिले के, इस प्रोजेक्ट के, इस निज़ाम के असल वारिस जो हैं वो इमाम ज़माना हैं। इंशाल्लाह इमाम ज़माना अपनी कुव्वत से अपने रहनुमाई कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम इमाम ज़माना की रहनुमाई में, उनकी सरपरस्ती में इस कारवान को मज़ीद मजबूत तर बनाकर आगे चलेंगे। और ये खिला इंशाल्लाह मोमिनीन को नजर नहीं आएगा कि खिला पैदा हुआ। हाँ, वो एक जो रहबर मुअज़्ज़म के जो अपनी शख्सियत है, जाहिर वो शख्सियत तो जाहिर पैदा नहीं हो सकती। जिस तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद भी न जाने कितनी शहादतें हुई इसी घराने के अंदर, मगर इमाम हुसैन की शख्सियत का खाल कयामत जो है वो पूरा नहीं किया जा सकता। मगर इंशाल्लाह हम पुरअज़्म हैं और अमेरिका और उसके साथ साथ ये उनके जो भी हेल्पिंग हैंड्स हैं, इसराइल, इन सब का कला कमा होगा और ये इंशाल्लाह बहुत जल्द अपने मन तक, अंजाम तक पहुंचेंगे। अच्छा रिजवान खानज़ादा साहब, आपकी जानिब आऊँगा। आयतुल्ला अली ख़ामनाई की शहादत, खलीजी ममालिक का किरदार किस तरह से देख रहे हैं? फ़ौजी अड्डे फराहम किए गए अमरीका को, फिर उसके बाद जब ईरान ने हमला किया, क्योंकि वो फ़ौजी अड्डे तो फिर अमरीका की टेरिटरी हो गए हैं, तो फिर तमाम ममालिक ने शोर मचाया कि ईरान ने बरह रास्त हम पे हमला किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उसामा साहब, कल से ये चीज़ हम बड़े गौर और फिक्र से देख रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब जितनी इज्जत उम्मत मुसलमान के इन लीडर की करते थे वो हमें पता है और पूरी दुनिया जानती है कि हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जज्बात थे, हमारे दिल जो हैं वो ईरान के साथ धड़कते हैं। हर मुसलमान मुल्क के साथ हम खड़ा होना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिसियाँ हैं वो यही हैं। और कल से आप देख रहे हैं, मेरे ट्वीट आपने देखे, मेरे टिकर आपने देखे कि हमने इसकी शदीद मज़म्मत की है। ये शहादत नहीं है, ये बहुत बड़ा एक नुकसान है उम्मत मुसलमान के लिए, पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए। अगर कोई इसको समझ रहा है कि जी ये सिर्फ शहीद हो गए, ये शहादत पूरे पाकिस्तान नहीं है, पूरी दुनिया के मुसलमानों को समझ लो कि उनकी शहादत हुई है। इतना बड़ा ये काम हुआ है। आप ये सोचें कि हमें जो परेशानी तकलीफ जो हो रही है वो इसलिए हो रही है, उसके बाद जाहिर बात है अगर हमारा कोई भी लीडर आप शहीद करेंगे, हम पे जुल्म करेंगे, हम पे जबर करेंगे, हमारी मस्जिदों पे हमले करेंगे, तो हम क्या एहतजाज भी नहीं करेंगे? कराची के शहरियों ने पुरअमन एहतजाज करने की कोशिश की। कराची अमेरिकन कौंसलेट पर हमें तकलीफ जब हुई कि जब हमारे बच्चों पे, हमारे शहरियों पे अमरीकी काफर कमांडोज ने फायरिंग करके उन्हें शहीद किया, उन्हें जख्मी किया और उठाने वाला कोई नहीं। किस कानून के तहत 10 से 15 लोगों को शहीद कर दिया गया है? ये कौन सा कानून है? ये कौन सा आइन है? इस कानून है ही नहीं, इस मुल्क में कानून नहीं है। ये 47 की हुकूमत जो है अमेरिका की गुलाम बनकर चल रही है, अपने ही लोगों को मार रही है, अपने ही मुसलमानों को शहीद होते हुए तमाशा देख रही है। ये कानून होता तो अमेरिकियों की ये हिम्मत नहीं होती कि किसी शहीदों को शहीद क्या करेंगे। इन्होंने तो कत्ल किया है, इन्होंने तो गुंडागर्दी की है अमेरिकन कौंसलेट से। इस स्नाइपर आप समझ वो क्या कर रहे थे कौंसलेट के अंदर? वो असला कहां से आया कौंसलेट में इनके पास? इन्होंने जो लोगों को 25 से 30 लोग जख्मी हैं और मेरे पास तो कम से कम जो लिस्ट है वो 32 लोगों की लिस्ट मेरे पास मौजूद है जो मुझे ISO से हासिल हुई है। लेकिन ये 12 और 15 की बात कर रहे हैं। वहां पर इन्होंने मैदान जंग बनाया। अच्छा रिजवान साहब, साबिक वज़ीर आज़म के रिजवान साहब, साबिक वज़ीर आज़म के उसके ऊपर वज़ीर आला सिंध की खामोशी, पुलिस की गुंडागर्दी, शेलिंग, ये क्या है? अपने ही लोगों को मार रहे हो, अपने ही लोगों को कत्ल कर रहे हो, अपने ही लोगों पे शेलिंग कर रहे हो, अपने ही लोगों को गिरफ्तारी करके डंडे मार के वहां से भगा रहे हो। भाई वो एहतजाज करने हैं, उन्हें एहतजाज करने दें, उन्हें पानी पिलाएं। उनका गुस्सा है, वो जज्बात के अंदर हैं। उनका लीडर शहीद हुआ है, पूरी दुनिया का मुसलमानों का, उम्मत मुसलमान का लीडर शहीद हुआ है। ये खाली ईरान का पत्थर नहीं है। आप जज्बात तो देखें। आप हमें गोली मार रहे हैं, और गोली भी कौन मार रहा है? अमेरिकी कमांडोज। अरे हमारी पुलिस कुछ करती तो हमें ख्याल आता है कि यार हमारी पुलिस ने किया है। अमेरिकी कमांडोज ने गोलियां चलाई हैं और उसके बाद वजीर आला खामोश, वजीर आजम खामोश, गवर्नर सिंध खामोश। क्या तमाशा है?
یہ غلام نہیں ہے تو اور کیا ہیں؟ اس ملک میں قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہم تو چلا رہے ہیں 2.5 سال سے، ہم تو 2.5 سال سے یہی تو شور کر رہے ہیں کہ قانون نہیں ہے، یہ غلام بن چکے ہیں. رضوان صاحب جبھی آج ایبسولوٹلی ناٹ کا بول بالا تھا، رضوان صاحب جبھی آج ایبسولوٹلی ناٹ کا بول بالا تھا، اپنے ہی لوگوں کے ساتھ ہے، جی اپنے ہی لوگوں کو مار رہے ہیں، اپنے ہی لوگوں کو شہید کروا رہے ہیں یہ، اور یہ خاموش ہیں. کوئی نوٹس نہیں، کوئی بیان نہیں وزیر اعظم کا، وزیر اعلیٰ خاموش. آج ان کے گھر جلے ہیں، آج ان کے گھر میں ماتم ہے. یاد رکھیے گا اگر آپ خاموش رہے تو یہ آگ آپ کے گھر تک آئے گی. جی آپ ڈاکٹر اسرار صاحب کو سن لیں، جی ان کی باتیں اٹھا کے دیکھ لیں. کتنے سالوں پہلے وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران نہیں ہے، ایران تو بہانہ ہے، پاکستان نشانہ ہے. یہ آگ آپ کے گھر تک آئے گی، ٹھیک ہے ایران میں نہیں رہے گی، یہ پوری دنیا کے اندر پھیلے گی. ٹھیک ہے آپ نے وہ شخص شہید کیے ہیں جس پر پوری دنیا کا مسلمان آنسو بہا رہا ہے، تکلیف ہو رہی ہے گھر میں، اور پوری دنیا کے مسلمانوں کے گھر میں ماتم ہے. مجھے بتائیں کون خوشی منا رہا ہے؟ سب کے گھر میں ماتم ہے. تو آپ سمجھ جائیں وہ کیا شخص تھا، کتنے جذبات تھے، کتنی محبت اس شخص کے لیے. ٹھیک ہے رضوان صاحب، میں آپ کی جانب آتا ہوں. علامہ صاحب، ایرانی عوام اور بالخصوص دنیا بھر کے مسلمانوں میں جو جذباتی رد عمل ہے وہ کتنا شدید ہو سکتا ہے آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد؟ جی علامہ صاحب. علامہ صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا بھر کے مسلمان بالخصوص ایرانی عوام میں رہبر معظم سید آیت اللہ علی خامنائی کے شہادت کے بعد جو جذباتی رد عمل ہے وہ کس حد تک شدید ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، عوام جو ایران کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران نے جیسے ہی عوام کو صبح کو ٹائم یہ پتہ چلا، ہر بندہ گھر سے نکل آیا شدید اپنے غصے اور غم کے حالت میں. جو جہاں تھا وہیں پر پارکوں میں رونے لگا، روڈوں پر رونے لگا، اور امام رضا کے روزے پہ آ گئے، بی بی معصومہ کم کے روزے پر کم میں آ گئے، اور لوگوں کے اندر ایک شدید غم و غصہ ہے. اور ظاہر ہے یہ جو رہبر معظم تھے یہ روحانی باپ کے طور پر تھے، اور امت مسلمہ کے ایک روحانی باپ تھے، نہ فقط ایرانیوں کے. ہم آج فلسطین والے یتیم ہو گئے ہیں. آج فلسطین کے جو بچوں کی کوئی مظلومیت کے لیے آواز اٹھانے والا کوئی شخص تھا تو یہ 86 سالہ شخص تھا، رہبر معظم تھے کہ دنیا بھر کے کہیں پر بھی کہیں کسی مظلوم کے اوپر ظلم ہوتا تھا تو آواز وہیں سے اٹھتی تھی. مگر یہ دشمن نے وہ کوشش کی کہ وہ آواز کو دبا دے تاکہ کسی مظلوم کے خلاف کوئی بولنے والا نہ ہو. ورنہ آپ دیکھیں جتنے بھی ہمارے خلیجی ممالک ہیں، ہمارے پاکستان نے تو ابھی تک کوئی سوگ کا اعلان نہیں کیا. یہ کیا آپ کے گھر میں جب اپنے گھر میں آگ لگے گی تب آپ جب کوئی سوگ بنائیں گے تب آپ کوئی کنڈیم کریں گے؟ مولانا صاحب تعزیت نہیں کی، تعزیت اعلان نہیں، تعزیت بھی نہیں کی ہے. حالت دیکھیں، یہ مسلمان ہے. مسلمان تو رسول خدا نے فرمایا تھا کہ مسلمان وہ ہے، مسلمان ہاتھ اور آنکھ کی طرح ہے کہ اگر آنکھ کو کچھ ہو جائے تو یہ انگلی فوراً پہنچتی ہے اس کو بچانے کے لیے، اور اگر ہاتھ کو کچھ ہو جائے تو یہ آنسو بہانا شروع کر دیتی ہے. ہم مسلمان کس طرح کے مسلمان ہیں کہ اگر ایران کے ایک سپریم لیڈر اور روحانی پیشوا ان کو اگر کچھ ہو جائے تو یہ اسلامی ملک، پڑوسی ملک تعزیت تک نہیں کرتا، کوئی اعلان نہیں کرتا. یہ کس طرح کے مسلمان ہیں؟ اور دوسرا کہ اگر یہاں پر امریکن ایمبیسی مسلمان نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں برساتے ہیں تو یہ اس کا بھی کوئی جواب نہیں لیتے. آیا اگر ہماری پاکستانی ایمبیسی امریکہ کے اندر ہو، وہاں پر تو ہماری ایمبیسی امریکن سٹیزنز کو تو دھکا بھی نہیں دے سکتی. یہاں پر یہ کس طرح کی غلامی ہے کہ آپ جس طرح بھی کہہ رہے تھے آپ کے پاس 32 لوگوں کی، میرے پاس 33 لوگوں کی جو ہے رپورٹ ہے کہ اتنے لوگوں کو، معصوم بچوں کو مار دیا. کیا اتنا بھی ہمارا حق نہیں ہے کہ ہمارے ایک روحانی باپ کا اور مظلومانہ طور پر قتل کیا گیا ہے؟ اور وہ بھی کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا تھا کہ کسی کے گھر میں اور کسی کی لیڈرشپ کو جا کر اور کسی کی روحانی پیشوا کو جا کر قتل کرے. یہ بالکل یہ انسانیت سوز
मामला हुआ है, अलामा कम से कम साहब। इस पर जो है कंडेम करना चाहिए था हमारे पूरे इस्लामी ममालिक को। अलामा साहब, इससे कबल देखा गया मोहम्मद क़ज़ाफ़ी, उससे पहले सद्दाम हुसैन, क्योंकि निशाना तो मुसलमानों को ही बनाया जा रहा है। मुसलमान ये बात कब समझेंगे, कब हम ईरान, इराक़, पाकिस्तान, लीबिया, लेबनान और उर्दन और इन सारे चक्रों में बर्बाद होते रहेंगे? कब तक फ़िरका वाराना तनाव बढ़ता रहेगा? क्योंकि यहूद और निसारा का तो एक ही टारगेट है, और वो टारगेट है सिर्फ और सिर्फ मुसलमान। उसामा साहब, टारगेट तो है मुसलमान, आप सही कह रहे हैं, मगर वही तो मुसलमान हैं, यही मुनाफिक मुसलमान जिन्होंने अपनी एयर बेस दी हुई है, अपने जो है जमीनें दी हुई हैं, अपने मुल्क दिया हुआ है, और उसके बावजूद अगर ईरान रिटेलिएट कर रहा है, उनके ईरानी एयर बेस पर अगर हमला करता है, तो उस पर भी हमारे इस्लामी ममालिक जो है चीख उठते हैं कि ईरान ने हमारे मुल्क में क्यों मिसाइल मारा है। ईरान ने आपके साथ जंग नहीं है, ईरान ने आपके शहरियों के ऊपर कोई हमला नहीं किया, ईरान ने अपने दुश्मन पर, और वो दुश्मन सिर्फ आपका या हमारा नहीं है, वो पूरे मुस्लिम उम्मा का दुश्मन है। और अगर ये तमाम इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो जाएं तो ये कुछ भी नहीं कर सकता। ये इस वक्त अमेरिका, ज़ायोनिस्ट, ये इसराइल ये समझते हैं कि ये अब्र कुदरत है, ये इनके पास बड़ी टेक्नोलॉजी है, इनके पास बड़ी कुव्वत है। इसी तरीके से आज से पहले भी तारीख दोहरा रही है, आज से पहले भी अब्रहा हाथियों का लश्कर लेकर आया था ताकि अल्लाह के घर को गिरा दे। तो क्या हुआ था, अल्लाह ने छोटे छोटे परिंदों को भेजा और उन्होंने इन तमाम अब्रहा जो हाथियों पर चढ़कर आए थे, ये सब के सब देश पर नाबूद हो गए। और इसी तरीके से आज भी अल्लाह की नुसरत शामिल हाल है। हम शहादतों से नहीं डरते हैं, हमारा ताल्लुक करबला से है। हम ये शहादतें, हम ये लाशें उठाते आए हैं और उठाते रहेंगे, मगर हमारे सर पर जो जिनकी सरपरस्ती है वो कायम आले मोहम्मद है। इंशाल्लाह जल्द अज जल्द इमाम ज़माना आएंगे और इन जालिमों से एक एक करके सबसे बदला लेंगे। आज मैं अभी ट्वीट देख रहा था कि यहूदी कहते हैं कि खैबर का बदला हमने आज अली के बेटे एक और अली से ले लिया है। मुसलमान कब जागेंगे कि ये खैबर का बदला ले रहे हैं और तुम लोग यहाँ पर जो है यहाँ सिर्फ ऐलान गम नहीं कर सकते हो, एक ताज़ियत नहीं पेश कर सकते हो, कब तुम लोगों के आंखें खुलेंगी? जी अलामा साहब, जब रिजवान साहब मैं आता हूँ आपकी जानिब, रिजवान साहब मैं आता हूँ। अलामा साहब, जब हम छोटे थे स्कूलों में, जब हमें वाक़या करबला जब चैप्टर पढ़ा जाता था, तो लाजमी सी बात एक सवाल आता था कि जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अकेले थे तो मुसलमानों ने उनका साथ क्यों नहीं दिया। आज ये एक मरतबा फिर से वाज़े हो रहा है, वही करबला, वही सानहात दोहराए जा रहे हैं, और आज भी कोई मुसलमान जो है जो मौला हुसैन की जो रस्म निभा रहा है, जो रस्म शब्बीरी निभा रहा है, आज भी मुसलमान उनका साथ नहीं दे रहे हैं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अब बहुत सारे लोग मुझे सवाल करते हैं कि ऐसा मुमकिन है कि सारे मुसलमान जो है हुसैन मौला को छोड़ दें और तन्हा हो जाएं? आज वो देख लें, ये सारे मुसलमान ईरान के चारों तरफ मुसलमान मुमालिक हैं और किसी ने साथ नहीं दिया, उल्टा ये बाइस बने हैं। इन्होंने अमेरिका को अपनी जमीनें फराम की, अपना तमाम एनर्जी फराम की, और ये फराम कर किस लिए दी? ताकि तुम रहबर मौज़म को हिट कर सको, ताकि तुम ईरान की रिजीम चेंज कर सको। तो ये इस्लामी ममालिक जो है ये आज भी रस्म यजीदी निभा रहे हैं, और हम कल भी रस्म शब्बीरी हमने निभाई थी, आज भी रस्म शब्बीरी निभा रहे हैं और निभाते रहेंगे। रिजवान खानज़ादा साहब, आप बताइएगा कि ये जो इतना बड़ा सानहा हुआ है, पूरी उम्मत जो है वो मातम कुना है, अश्क बार है, आपको लगता है ये खलीज कभी पूरी हो सकती है? उसामा साहब देखें, जिस तरह अलामा साहब ने कहा कि ईरान के चारों तरफ मुसलमान हैं, मैं नहीं समझता कि मुसलमान हैं। मुसलमान कभी गद्दार नहीं हो सकता, मुसलमान कभी धोखा नहीं दे सकता, मुसलमान कभी जना नहीं कर सकता, मुसलमान कभी हराम नहीं खा सकता, मुसलमान कभी शराब नोशी नहीं कर सकता। तो क्या ये मुसलमान हैं? ये मुसलमान नहीं हो सकते। इस तरह सियासतदान नहीं हो सकते, खिंजामतदान होते हैं। अच्छा रिजवान साहब, एक एडिशन मैं आपसे बात कहूं, मेरी देखें बात सुने आप। एडिशन करना चाहूंगा। ये जो साजिश रचाई गई है,
आवाज उठाने वालों के खिलाफ। जी जो मुसलमान पूरी दुनिया में जहां आवाज उठाएगा, आज इमरान खान साहब के साथ क्या हो रहा है 2.5 साल से, इसीलिए हो रहा है कि ये काम इन्होंने खानजादा करना साहब, था। मैं उसी आज पे ही आ रहा था ये खानजादा मास्टर साहब। प्लान है, ये बिल्कुल ये मास्टर प्लान है, ये मास्टर प्लान है, जी। ये कई सालों से चल रहा है ये। जी अच्छा ये कई खानजादा सालों साहब, से चल रहा है कि जिन्हें हमारे हुक्मरानों ने, खानजादा साहब जरा सुनिएगा, यहूद और नसारा जो है वो पाकिस्तान को इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने ही मुसलमानों के खिलाफ। अच्छा खानजादा ये है साहब, जिन्हें हमारे मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में गद्दार या यहूदी या ईसाई एजेंट कहा गया, जब उनसे अड्डों की बात हुई थी, साबिक वज़ीर आज़म की मैं बात कर रहा हूँ, तो उन्होंने बबंगे दोहल कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट। तो अब जो है वो यहूद और नसारा का साथ दे रहे हैं, क्योंकि इससे कबल जो साबिक वज़ीर आज़म थे उन्होंने तो एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था। उसी की सजा तो पा रहे हैं वो, एब्सोल्युटली नॉट कहने की सजा तो पा रहे हैं। इनकार की आज शहीद क्यों किया गया? उम्मत मुसलमान को, लीडर को ये भी बैत कर लेते, अमेरिका की, ट्रम्प की, F-10 फाइल में आने वाले नामों की ये बैत कर लेते। इमाम अलैहिस्सलाम ने बैत नहीं की तो लड़ाई हुई ना, वो भी तो यजीद था जी। क्यों लड़ाई हुई? बैत की लड़ाई है, हक की लड़ाई है, सच की लड़ाई है, तो ये बैत कर लेते, ये भी गुलाम बन जाते। ईरान को ही हमला क्यों? ईरान को ही मारना क्यों? ईरान से ही लड़ाई क्यों? आज ये गुलाम बन जाए, आज ये यस कर दें, हाथ उठा लें, अमेरिका के गुलाम बन जाएंगे, आज इनसे लड़ाई खत्म हो जाएगी। गुलाम बनाने वाली ही तैयारियां तो हो रही हैं। जो हक और सच की, हक और सच का अलम बुलंद करेगा, जो हक और सच की बात करेगा, जो यहूद और नसारा के खिलाफ लड़ाई और ऐलान जंग करेगा, उससे ये लड़ेंगे। ठीक है, अच्छा उससे ये लड़ेंगे। ठीक है। अब मसला ये है कि दुख कहाँ हो रहा है? दुख, ये सुने, गौर की बात है, दुख हमें ये हो रहा है कि हमारे ही लोग, हमारे ही मुसलमान, हमारे ही खिलाफ जंग में उनका साथ दे रहे हैं कि गोली दो, पानी पिलाओ, दवाई दो, डॉक्टर दो, जमीन दो, कुछ भी दो, सपोर्ट तो कर रहे हो ना आप। बिल्कुल। खामोश रहना भी सपोर्ट है, ये भी हिमायत है, लेकिन पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया के मुसलमानों के आवाम की आवाज ईरान है, उनके दिल की आवाज है, उनके दिल में गोली लगी है। ये खामनाई साहब को शहीद नहीं किया गया, ये पूरी दुनिया के मुसलमान आवाम, हुकूमतें नहीं, हुकूमतें तो बिक गई, ये तो डर गए, छुप गए, भाग गए, बिक गए, गुलाम बन गए। ये आवाम नहीं बिकी, अवाम खड़ी है, अवाम का जज्बा देखो। और इन्होंने उसी अवाम पे गोलियां चलाई हैं। वजीर आला सिंध, इस्तीफा दे दो, तुमको शर्म आनी चाहिए, तुमको शर्म आनी चाहिए जरदारी साहब। तुम जाके ईरान वहां गए थे रोजे हुसैन के, और आज उनके लोगों पे तुमने गोलियां चलवाई हैं यहाँ पर, और खामोश तमाशाई बैठे हो। मैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के प्लेटफॉर्म से वजीर आला सिंध से इस्तीफे का मुतालबा करता हूँ, वजीर दाखिला से इस्तीफे का मुतालबा करता हूँ। और जिन अमरीकी गुंडों ने, इन कातलों ने, जालिमों ने, जाबरों ने गोलियां चलाई हैं, ये एयरपोर्ट से नहीं जाने चाहिए। इनका केस चलाओ, अब मालूम चलेगा तुम कितने बड़े हाफिज हो, अब मालूम चलेगा तुम कितने ताकतवर हो। इनका केस चलना चाहिए, इनको गिरफ्तार करना चाहिए, इनको अदालतों में ला के दिखाओ। हमें तो ले आए, हमें तो पकड़ते हो, हमारी तो औरतों को भी ले आते हो, बहनों को भी ले आते हो, ठीक है खानजादा साहब, ठीक है, अब इनको लाके दिखाओ, मानेंगे तुम कितने बड़े दिलेर हो। ठीक है खानजादा साहब। अलामा साहब आपकी जानिब आऊँगा। अलामा साहब, आयतुल्लाह खामनाई की शहादत के बाद क्या पासदार इंकलाब ज़्यादा खुद मुख्तार और जारहाना किरदार इस वक्त इख्तियार कर सकती है? बिल्कुल, जब तक रहबर मुअज़्ज़म के खून का बदला ना लिया जाए, तब तक ये अपनी जारहाना इक़दाम को जारी रखेंगे। और इंशाल्लाह बहुत जल्द नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप भी अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। और इंशाल्लाह अगर ये मुनाफिक मुसलमान ना हो, जिस तरह अभी खानजादा साहब ने बयान किया कि ये मुसलमान नहीं हो सकते, जो मुसलमान तो शराब नहीं पीता, मुसलमान तो जो है इस तरह के फाहिशी के अड्डे नहीं चलाता, मुसलमान तो फला नहीं करता, हाँ मुसलमान नहीं करता, मगर मुनाफिक करते हैं। ये मुनाफिक रसूलुल्लाह के जमाने में भी थे। अल्लाह ने कुरान मजीद में साफ साफ सूरह मुनाफिकून में रसूलुल्लाह को बताया कि ये तुम्हारे साथ भी हैं और तुम्हारे कत्ल के मंसूबे भी बना रहे हैं। ये वही मुसलमान हैं जो यजीद के साथ थे, ये वही मुसलमान हैं जो इमाम हुसैन के कत्ल में फतवा देने के लिए सबसे पीछरू थे। आज भी ये वो मुसलमान मौजूद हैं।
اور وہ مسلمان اپنا کام اس انداز میں کر رہے ہیں. ایک ہی رسم شبیری ادا کر رہا تھا اور دنیا کی آنکھوں میں وہی جو ہے چبھ رہا تھا. اور دشمن صرف یہ چاہتا تھا کہ کسی طریقے سے، جس طرح سے بہت سارے پہلے بھی لیڈرز کو اس نے قتل کیا ہے، اس طریقے سے اگر یہ واحد لیڈر قتل ہو گیا تو بس اس کا کام آسان ہو گیا. اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ اب دوسرا کوئی مظلوم کا آواز نہیں اٹھائے گا. ان کی بھول ہے. جو بھی ہمارا آئے گا وہ رہبر معظم سے بڑھ چڑھ کر دشمن کے خلاف آوازیں بغاوت بلند کرے گا اور انشاءاللہ یہ جلد نیست و نابود ہوں گے. آپ دیکھیں گے، ہم سب انشاءاللہ اپنی ہی زندگی میں دیکھیں گے کہ کس طریقے سے امریکہ بھی نیست و نابود ہوتا ہے، کس طریقے سے اسرائیل بھی صفحہ ہستی سے مٹتا ہے انشاءاللہ. علامہ صاحب ایک بڑا خوبصورت شعر یاد آیا کہ آپ کے دو رضوان خان زادہ صاحب اور علامہ صاحب آپ دونوں کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہوں گا، بیدار سماعتوں کی نظر، کہ اگر خاموش ہو کر بیٹھ جانے سے مسائل حل ہوا کرتے تو دنیا کو ضرورت نہ کبھی اظہار کی پڑتی. اگر بس بیعت کر لینے سے سب کچھ ٹھیک ہو جاتا تو نواسے کو ضرورت نہ کبھی انکار کی پڑتی. حسینی عزم کہتا ہے پروں کو کھولنا سیکھو، اور اگر کچھ ٹھیک کرنا ہے تو پہلے بولنا سیکھو. اگر کچھ ٹھیک کرنا ہے تو پہلے بولنا سیکھو. خانزادہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ایران میں جو ہے وہ رجیم چینج ہو جائے گی. آپ کو کیا لگتا ہے، کیا امریکہ اور اسرائیل اور ان کے حواری جو ہیں وہ کامیاب ہو سکیں گے رجیم چینج کرنے میں؟ علامہ صاحب نے ایک بات کی، میری معلومات میں اضافہ کیا. منافقینوں کے سردار جب تک موجود ہیں پہلے ان کا صفایا ہونا چاہیے. بات تو کی آپ نے رجیم چینج کرنے کی. غدار ہر جگہ ہوتے ہیں اور میرے پاس جو جتنی بھی رپورٹیں آ رہی ہیں، جتنی میرے پاس معلومات ہیں، یہ جو سب واقعہ ہوا ہے ایران کا، اس میں بھی تو اپنے ہی غدار ہیں. بات سیدھی یہ ہے کہ حق اور سچ لڑنے کے لیے، حق اور سچ بولنے کے لیے زمانہ قدیم سے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شہادتیں ہوتی رہی، جنگیں ہوتی رہی، یہود و نصارہ سے لڑتے رہے. 1400 سال 1500 سال گزر گئے، آج ہم یہاں پر ہیں. لیکن ہمیں تکلیف کیا ہے؟ ان منافقوں سے تکلیف ہے. انشاءاللہ ان کا انجام دنیا اور آخرت میں ہوگا، دنیا کے اندر بھی ہوگا اور آخرت کے اندر بھی ہوگا. لیکن بات وہی ہے، پھر نہ جھکیں گے، نہ بکیں گے، نہ ڈریں گے. حق اور سچ بولتے رہیں گے، بولتا رہنا چاہیے. آپ کے اس پروگرام کے توسط سے پورے دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں. ٹھیک ہے علامہ صاحب، آپ کی جانب ٹھیک ہے رضوان صاحب، میں آتا ہوں آپ کی جانب بھی. علامہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ جو آبنہ ہرمز ہے، یہاں پر جو اسٹریٹجک پوائنٹس ہیں، اس پر اب امریکہ اور اسرائیل وغیرہ کے لیے خطرہ مزید بڑھ چکا ہے. کیا اب وہاں سے سپلائی جو ہے روک دی جائے گی؟ جی علامہ صاحب. بالکل، آبنہ ہرمز انشاءاللہ یہ جب تک یہ انجام تک نہیں پہنچتے، یہ انشاءاللہ بند ہی رہے گی. اور ہمارے مجاہدین نے وہاں پر اپنا پورا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، اور اگر کوئی وہاں سے کراس کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ بھی اپنا منطقی انجام دیکھ لے گا. ان کا بھی حال وہی ہوگا جو آج G7 ممالک کے اندر جو ہے امریکی ایئر بیس کا خطرہ ہے. انشاءاللہ ان کے ساتھ کوئی حال ہونے والا ہے. اچھا علامہ صاحب، ایک آخری سوال جاننا چاہوں گا، ناظرین بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ایران میں سپریم لیڈر کے انتخاب کا آئینی طریقہ کار کیا ہے اور اس میں کتنا وقت مزید لگ سکتا ہے؟ بالکل صاف اور واضح ہیں. ایران کے اندر جو ہے ایک پارلیمنٹ ہوتی ہے جو کہ پورے ایران میں پورے مناطق سے وہ اسمبلی کے ممبر جو ہے چنے جاتے ہیں، کیونکہ وہ سلیکٹ ہو کر آتے ہیں. اور ایسے ہی ایک سپریم کونسل ہوتی ہے، 125 ممبر وہ ایک رہبر کا انتخاب کرتے ہیں. اور الحمدللہ سے گزشتہ جب سے ایران فتح ہوا ہے یا آزاد ہوا ہے، جب وہاں پر انقلاب آیا ہے، اس کے بعد صرف آج تک صرف 2 سپریم لیڈر رہے ہیں. پہلے 8 سال جو ہے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور اس کے بعد آج تک جو ہے
یہ امام خامنائی رہے، جی چونکہ پھر وہ جو مجلس شورا ہوتی ہے، مجلس شورا رہبر کا انتخاب کرتی ہے، اور آج تک جو ہے رہبر معظم انہی کے شورا کے مشوروں کے مطابق جو ہے سپریم لیڈر تعینات تھے اور جی ہیں، اور آگے بھی یہ پورا نظام اور سسٹم ان کا بنا ہوا ہے، ایک ڈھانچہ بنا ہوا ہے، کوئی ایسا نہیں کہ ابھی ایرانیوں کے لیے مشکل ہو جائے گی، وہ کیا کریں گے، پورا نظام ہے مجلس شورا کا۔ مجلس شورا یہ بھی ممکن ہے کہ پہلے سے انتخاب شدہ ہو، جی مگر کہ اس انتخاب شدہ کے لیے کوئی جو ہے کس طریقے سے اس کو وہ سیٹ اور عہدے سونپنے ہوں، جی اس کے لیے بیچ میں آیت اللہ علی رضا اعرافی صاحب کو جو ہے تعینات کیا گیا ہے، تاکہ وہ جو ہے اس سلسلے کی منتقلی جو ہے ان تک بآسانی رسائی دے جی سکے۔ ٹھیک ہے علامہ ارباب موسوی صاحب، بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا اور اپنا نقطۂ نظر بیان کیا۔ رضوان خانزادہ صاحب، آپ کی جانب آؤں گا، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو عبوری قیادت ہے اس وقت ایران کی رہبر معظم سید آیت اللہ علی خامنائی کے بعد، یہ دھڑے بندی یا طاقت کا خلا اس میں پیدا ہو سکتا ہے؟ لیکن جی جس طرح کے پوری دنیا کے اندر مسلمان ملکوں کے ساتھ جو حقائق چل رہے ہیں وہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میرے رب سے دعا ہے کہ اللہ ان غداروں سے، ان منافق مسلمان ملکوں کو بچائے، اور میری ایران کی عوام سے اپیل ہے کہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، حق اور سچ کا بات کریں، انہی لوگوں کے پیچھے چلیں جیسے خامنائی صاحب تھے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ پورے مسلمانوں کے دشمن ہیں، وقتی وفاداریاں مت دیکھیں، وقتی مزے مت دیکھیں، وقتی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو مت دیکھیں، آپ اپنے بچوں کی نسلوں کے مستقبل کو دیکھیں، ہمارے اللہ کے بنائے ہوئے قانون کو دیکھیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو آپ پڑھیں، آپ قرآن کو پڑھیں۔ ہمارا قرآن کہہ رہا ہے، ہماری حدیثیں کہہ رہی ہیں، 1,24,000 پیغمبر بتانے کے لیے آپ کو آ گئے، صحابہ کرام بتانے کے لیے آ گئے کہ یہود و نصارہ آپ کے دوست نہیں ہو سکتے۔ تو میں پوری دنیا کے مسلمانوں سے، آپ کے ٹی وی چینل کی توسط سے اپیل کرتا ہوں کہ یہود و نصارہ آپ کے دوست نہیں ہو سکتے، صراط مستقیم پہ چلو اور اس شہادت کو بھولنے مت دینا بس۔ اچھا خانزادہ صاحب، ایک بالکل لاسٹ سوال کرنا چاہوں گا، بالکل لاسٹ سوال کرنا چاہوں گا، وقت بھی مختصر ہے۔ کیا پاکستان کو سفارتی سطح پر فوری طور پر اقدامات اٹھانے چاہیے اس شہادت کے بعد؟ بالکل اٹھانے چاہیے، پاکستان کو تو بالکل اٹھانے چاہیے۔ میں کہہ رہا ہوں نا کہ پاکستان پھر یہ نہ سوچے ایران بہانہ ہے، پاکستان نشانہ ہے، یہ آگ ہمارے گھر بھی آئے گی، پھر آپ بھاگ جاؤ گے، پھر آپ چلے جاؤ گے، یہ عوام بھگتے گی۔ تو میری وزیر اعظم صاحب سے، میری فیلڈ مارشل صاحب سے اپیل ہے، یہ آپ کے پروگرام کے توسط سے کہہ رہا ہوں کہ اس آگ کو یہاں تک مت آنے دیں، یہ آگ کو بجھائیں، اس آگ کو بجھانے کا کردار ادا کرنا چاہیے آپ کو ایران کی عوام کے زخم کے اوپر مرہم رکھنا چاہیے، اور ایران سے محبت کرنے والے اور ان شہیدوں سے محبت کرنے والی عوام کے اوپر گولیاں نہ چلائیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں ہیں وہ اپنا احتجاج کر رہے ہیں، وہ غم ہیں، ان کے غم کو آہستہ آہستہ ٹھنڈا کریں آپ، اور گولیاں چلانے والوں کو اس ملک کی عدالت میں لے کر آئیں۔ ٹھیک ہے خانزادہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی۔ ایران میں فوری رجیم چینج کے امکانات تو کم دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ نظام صرف ایک شخصیت نہیں بلکہ مضبوط اداروں پر قائم ہے۔ پاسداران انقلاب اور آئینی طریقہ کار تسلسل کو یقینی بنا سکتے ہیں۔ البتہ یہ سوال اب ہے کہ آیا آنے والے دنوں میں داخلی دباؤ اور علاقائی کشیدگی کوئی نیا موڑ لے کر آئیں گے؟ فیصلہ وقت کرے گا۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔